अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज की व्लॉग में हम बात करते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने अपनी स्ट्रेटजी, उनकी टीम ने क्यों तब्दील की, लाहौर के बजाय इस्लामाबाद क्यों जा रहे हैं, क्या इसके पीछे प्लान है, क्या कुछ है, इस पे बात करते हैं। और पीटीआई के साथ और हुकूमत के दरमियान कोई राब्ते की अगर बात चल रही है, कोई मफाहमत की कोशिश, इलेक्शन के वाले से क्या डेवलपमेंट हो रही है, और सदर से जो पीटीआई का वक्त मिला है, सदर मुमलिकत को क्या इमरान खान ने किरदार सौंपा, और क्या सदर साहब इसके लिए कुछ करेंगे या नहीं करेंगे, ये एक अहम बात है, अहम सवाल है। इस पे बात करते हैं। थोड़ा-सा मुराद सईद के हवाले से बात करते हैं। कुछ खबरें आई हैं, कुछ उन पे क्लेम किया गया, उनके बारे में दावे किए गए हैं, क्या वो किस हद तक सही हैं, क्या हैं? और जहांगीर तरीन की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी 21 अक्टूबर को क्या सरप्राइज़ देने जा रही है। याद रहे कि 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब ने आना है। उस दिन एक सरप्राइज़ देने की बात की गई है, इस पे भी बात करते हैं। जो नए दोस्त चैनल देख रहे हैं, वो चाहें तो सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे, अपने हल्के में अपने दोस्तों में मुतारुफ कराएँ। अपना फीडबैक दें, कमेंट्स किया करें, मैं कोशिश करता हूँ उन सबके जवाब दूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब की स्ट्रेटजी आपको पता है तब्दील हो चुकी है। लाहौर के बजाय इस्लामाबाद में अब वो उतरेंगे, और वो कहा जा रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो ज़मानतें लेंगे, वहाँ पे सरेंडर करेंगे। पहले लाहौर हाई कोर्ट की ज़मानत से लेने की बात हो रही थी, राहदारी ज़मानत भी मिल सकती थी, फांसी ज़मानत जिस तरह कहते हैं। लेकिन अब पता लगा है कि उनकी लीगल टीम ने उनको मशवरा दिया है कि वो तीनों केसेज़, लजीज़िया केस में भी है, उसमें ईमान फील्ड के रेफरेंस में भी है, और ये तोशाखानी केस में भी। तोशाखाने में अब याद है आपको, तोशाखाने में जैसे इमरान खान को जिन मसाइल का शिकार पड़ा गाड़ियों पे, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब तो गाड़ियाँ निकलवा चुके हैं, वो भी केस इशू चल रहा है। तो इन तीनों में वो जब अदालत या कि सरेंडर करने की सूरत में, यानी अदालत में हाजिर होने की सूरत में, इनको एक मुस्तकिल ज़मानत मिल जाएगी। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंतखाब, एक तो ये है कि वहाँ केसेस चल रहे थे वहाँ पे ऑलरेडी, तो एक बड़ा जस्टिफाइड है। लेकिन इस वक्त सबसे सॉफ्ट, सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेशन में चल रही है हमारे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब। वो अब सब जानते हैं किस तरह हो रहा है, इमरान खान केसेस में क्या कर रहे हैं, कहीं पर पीटीआई को रिलीफ नहीं दे रहे और उसको इतना लटकाते हैं चीज़ों को, और बड़ी टैक्टफुली वो खेल रहे हैं सब चीज़ों में। तो सबको अंदाज़ा है कि कहाँ से बेहतर और अच्छा रिलीफ मिल सकता है। तो असल प्लान ये है, लेकिन इसके साथ ये भी कहा गया है, ये खबर मेरे पास आई है कि ये मैसेज मियाँ साहब को उनके लिए है, सिग्नल सा, कि वो वहाँ पे शायद कुछ लोगों से मुलाकात करें, और अगर वो चाहते हैं, कुछ अहम शख्सियात उनसे मिल भी सकते हैं, जो कि एक सिग्नल होगा कि आगे कौन आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्या आ रहा है। लेकिन मियाँ साहब के करीबी हल्के के में लोग उसकी मुखालफत करें, उनको ख्याल है कि ये ज़रा टू मच थोड़ा-सा हो जाएगा, और उससे आगे जाके में थोड़े मसले होंगे, कि कुछ ना कुछ इनको एंटी एस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत से, एक एस्टेब्लिशमेंट से डिस्टेंस करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें वो रुकावट होगी। खैर मियाँ साहब के बहरहाल लाहौर के बजाय इस्लामाबाद जा रहे हैं, वहाँ कुछ ना कुछ पीछे इस तरह का है। ओपनली होती है, एलानिया होती है या खुफिया होती है, बहरहाल कुछ मुलाकातें भी उनकी वहाँ पे तय हैं, मुख्तसर टाइम में, लेकिन कुछ ना कुछ एक गुड जेस्चर्स के लिए, या जो भी ये कह लें आप। पीटीआई के साथ मुज़ाकरात की बात में अब तो कन्फर्म हो गया कि मुर्तज़ा सुलंगी जो इस वक़्त वज़ीर इत्तलात हैं, सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने राब्ता किया शफ़कत महमूद से। शफ़कत महमूद का मेरे ख़्याल ज़ाती ताल्लुकात होंगे, तो लेकिन पीटीआई की टीम का कोर कमेटी का ये कहना है कि शफ़कत महमूद ने ये इजाज़त ली इसके लिए, और कोर कमेटी ने उन्हें वन टाइम मुलाकात की इजाज़त दी, और उनसे मुलाकात और ज़ाहिर राब्ता हुआ। अभी इसकी तफ़सील तो ज़ाहिर है नहीं वो सारे बता रहे, लेकिन वो इलेक्शन के हवाले से, और मेरा ख़्याल है जहाँ तक कि पीटीआई को कुछ ना कुछ अब स्पेस देने की बात हो रही है, ताकि इलेक्शन की कुछ क्रेडिबिलिटी रहे। मौलाना फजल रहमान ने भी ऐसे इशारे दिए हैं, और ये ज़्यादा अजीब बात है, दिलचस्प बात है। लेकिन शायद मियाँ मौलाना फजल रहमान केपी में अपने लिए कुछ चीज़ों को बेहतर करना चाह रहे हैं, जस्टिस बेहतर करना चाह रहे हैं वहाँ पे। उनकी मुखालफत बहुत ज़्यादा शदीद हो चुकी है पीटीआई की वजह से। तो लेकिन इन सब में कहीं पर भी इमरान खान नहीं है कि इलेक्शन से बाहर आके ओपनली, ये नहीं होगा। ये आप मेरी बात याद रखिएगा। इसके ना होने के इस वक़्त इम्कानात हैं, ज़ीरो इनकम इम्कानात हैं, सिफ़र इम्कानात कि इमरान खान को छोड़ दिया जाए, उनकी बेल हो जाए और इलेक्शन में हिस्सा लें, इलेक्शन कैंपेन चले। ये इस वक़्त बज़ाहिर नामुमकिन लग रही है चीज़ें। ये अलबत्ता हो सकता है कि पीटीआई के कुछ लोगों को मिल जाए, इजाज़त मिल जाए, कुछ जो उनके अहम रहनुमा हैं, वो तो ज़ाहिर है रुपोश हैं, वो जब तक सरेंडर नहीं करेंगे, हमाद अज़हर है, उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा, ज़मानतें भी शायद इंसानी से ना हों जल्दी। लेकिन ये कि कुछ टिकट होल्डर्स लोग हिस्सा लें, और ताकि ये लगे कि बायकॉट नहीं हुआ इलेक्शन में, कुछ ना कुछ लेजिटिमेसी रहे उसकी, इलेक्शन का कुछ वक़ार रहे, एतबार रहे। तो इसकी कोशिश हुकूमत की तरफ से हो रही है। हुकूमत से आप समझ लें कि किनकी जो है ये ख्वाहिश। अच्छा, सदर साहब से जो मुलाकात पीटीआई के वफ़द ने की, उमैर नियाज़ी उनके वकील हैं इमरान खान के, वो उनसे मुलाकातें करते रहते हैं, उनका पैगाम लेकर वो गए। और रऊफ़ हसन इनके सेक्रेटरी इत्तलात हैं, मीडिया में लिखते भी रहते हैं, अखबारात में भी लिखते रहते हैं। तो सदर से मुलाकात में इन्होंने ये कहा, और ये बाद में उन्होंने क्लेम ये किया कि हमने
سیاسی معاملات پہ بات کی. ان کا یہ ہے کہ صدر سے صاحب بات کریں اسٹیبلشمنٹ سے, اور عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے کوئی الیکشن میں حصہ لینے کی کوئی بات ہو, صدر کو یہ باقاعدہ طور پہ, کیونکہ عمران خان صاحب کوئی بہت زیادہ خوش نہیں ہے اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے اس وقت. اٹک میں بھی صدر صاحب کے رول سے ان کا خیال ہے کہ صدر کو زیادہ تھوڑا سا آگے جانا چاہیے تھا, 2 قدم اور 4 قدم اور آگے جانا چاہیے تھا. ابھی بھی کوئی اس کا ہمیں یقین کوئی کہہ نہیں سکتا, کیونکہ صدر صاحب کا ایک پرابلم میں نے جیسا پہلے بھی بات کی کئی دفعہ کہ وہ ان کا ٹینور ختم ہو چکا ہے, تو وہ ان کے پاس اتھارٹی وہ نہیں ہے اس طرح کی چیزوں کی, جو ایک آپ کو مورل, آپ کو ہائی مورل گراؤنڈ ہوتا ہے نا, آپ کا طاقت ہوتی ہے آپ کے پاس قانون کی اور آئین کی کہ اخلاقی, وہ ظاہر اتنی نہیں رہی. وہ رہیں گے کچھ عرصہ اپنا جاری رکھیں گے جب تک نیا الیکشن سیٹ اپ نہیں آ جاتا, 3-4 ماہ اور جو رہیں گے, 4 ماہ تک شاید. تو لیکن اب صدر صاحب بات کریں گے, لیکن وہ کس حد تک جاتے ہیں, کتنا جاتے ہیں, اور کیا پھر اوپنلی بھی کوئی اس طرح کی بات کر سکتے ہیں, کوئی اسٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں پی ٹی آئی کے حق میں, عمران خان کے حق میں. یہ ساری باتیں یہ اہم ہیں, یہ اس پہ ہم دیکھنا ہوگا, چیک کرنا ہوگا کتنا انتظار کرتے ہیں. مراد سعید کے بارے میں کچھ کلیم کے, اچھا مراد سعید سے پہلے چلو میں اس کی بات کر رہتا ہوں, جہانگیر ترین کی پارٹی کی فردوس عاشق اوان صاحبہ, جو ان کی سیکٹری اطلاعات ہیں, ان کی اطلاعات کے بارے میں انہوں نے دعویٰ یہ کیا ہے کہ 21 اکتوبر کو استحکام پاکستان پارٹی ایک سرپرائز دے سکتی ہے, بڑا سرپرائز دے سکتی ہے, اور یہ سیاسی گہما گہمی والا دن ہوگا. اچھا اس دن میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں, سیاسی پورا فوکس ہر چیز تو ظاہر نواز شریف کی واپسی پہ ہوگی, اور پھر اس دن جو جلسہ کرنے جا رہے ہیں گریٹر اقبال پارک میں, وہ کتنا بڑا جلسہ ہوگا, یہ اہم بات آ رہا ہے, اسی پہ فوکس ہوگا. اب استحکام پاکستان پارٹی کیا سرپرائز دے سکتی ہے, یا تو یہ کہ وہ مرج ہونے کا اعلان کر دے گا, ظاہر ہے وہ تو نہیں کریں گے, اگر ایسا ہوتا تو یہ سارا کچھ ہوتا کیا. میرے خیال میں یہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوشش ہو رہی ہے کہ کچھ لوگ, کچھ الیکٹیبلز, کچھ اہم شخصیات, کچھ لوگ, ایک دھڑا جو ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا, یا ویسے ادھر ادھر جو گواچی گاؤں کی طرف پھر رہے ہوتے ہیں لوگ, کچھ جن کو کوئی ٹکٹ چاہیے ہوتا ہے پارٹی کا, جو تھوڑی سی حکومت سے اور اسٹیبلشمنٹ سے ذرا قریب ہو, استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں. تو استحکام پاکستان پارٹی میں ایک سوچ ہے کہ اگر ہم ایک کلسٹر, ایک دھڑا ایک لوگوں کا, اہم لوگوں کا اگر شامل کر لیتے ہیں پارٹی میں, تھوڑی بہت امپیکٹ بن جائے گا, اور اس موقع پہ ہمیں بھی کچھ خبر بن جائے گی. دیکھیں وہ کیا بنتا ہے صورتحال. مراد سعید صاحب کے بارے میں جاوید چودھری صاحب نے ایک ولاگ کیا جس میں انہوں نے کافی سارے دعوے کیے ہیں, مراد سعید پہ کافی تنقید کیا, انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان کی ریڈ لائن تھے, عثمان بزدار اور یہ عمران خان پہ بالکل بات نہیں سنتے تھے, اور انہوں نے یہ بھی کلیم کیا کہ یہ وزیر مواصلات تھے تو ان کا رویہ تھا برا تھا, غلط تھا, نان سیریس تھا, بچگانا تھا, اور چائنیز ان سے, چینی حکومت ان سے کافی ناراض ہوئی. اور ایک بات تو انہوں نے دلچسپ, انہوں نے کلیم یہ کیا کہ انہوں نے ایک بار ایک اہم بڑی کمپنی کی, ایک فورن کمپنی کے سی او کو صرف اس لیے ملاقات کے لیے انکار کر دیا اور نکال دیا کمرے سے کہ انہوں نے تیز خوشبو, پرفیوم ان کی تیز تھی. انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ نہیں کہ اتنی تیز خوشبو لگا کے نہیں بیٹھا جاتا تھا, آپ یہاں سے چلے جائیں. اور انہوں نے کہا کہ اور بھی اہم ملاقاتوں کے لیے ٹائم نہیں دیا کرتے تھے, وہ اپنی مرضی سے دیتے تھے, تو اس سے کافی سارے ناراض تھے. اور ان پہ واحد وزیر تھے جاوید چودھری کے بقول کے, جن کو سی پیک کا وہ میٹنگز یہاں سے آن لائن یا ویڈیوز کرتے رہے, ان کو جانے کا وہاں پہ کوئی انویٹیشن نہیں ملا, ویزا تک نہیں ملا, اور چینی ان سے ناخوش تھے. اور باقاعدہ انہوں نے جناب باجوہ کو بھی کہا, اور وہ پاکستانی حکومت کو بھی اپنی ناراضگی کا وہ کیا, ظاہر کیا. اور انہوں نے اصل میں وہ سارا جو ان پہ چھاپا مارا, ان کے سسرالی عزیز جہاں بھی یہ تھے ان کے حوالے سے تھا کہ یہ کس طرح, انہوں نے کہا کہ ان کے لوگ انہوں نے پکڑ لیے ہیں, جو ان کے ساتھ گن مین تھے وہ پکڑ لیے ہیں, گاڑی سے ان کا لیپ ٹاپ بھی برآمد ہوا ہے, اور وہ لیپ ٹاپ میں کافی ساری اہم چیزیں ملی ہیں. اور چودھری صاحب نے یہ بھی کلیم کیا کہ مراد سعید کہا کرتے تھے کہ میری ارشد شریف مرحوم سے جو مقتول جو جرنلسٹ تھے, ان کے ساتھ جو بہت ساری گفتگو کی ڈیٹیل ساری میرے لیپ ٹاپ میں ہے, تو ان کے دعویٰ ہے کہ یہ وہی لیپ ٹاپ ہے. اب یہ بھی عجیب بات ہے, اگر وہ لیپ ٹاپ لے کے اگر مراد سعید ایسے خطروں میں پھر رہے ہیں جہاں ان کو کسی وقت بھی بھاگنا پڑ سکتا ہے اور مسئلے ہو سکتے ہیں, تو بہرحال اب کیا کر سکتے ہیں, کلیم ہے فی الحال ان کا. تو اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب لوگ پکڑے گئے ہیں, گارڈ مین جن ان کو ساتھی انہوں نے بتایا کہ مراد سعید کہاں کہاں پہ رہتے رہے یہ پہلے, تو اب ان لوگوں کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے. جاوید چودھری کے بقول 1-2 دنوں میں ان کو گرفتار کر رہے جائے گا, پشاور کو پوری طرح وہ گھیرے میں لیا ہوا ہے, تو مراد سعید کے لیے نکلنا مشکل ہوگا. دیکھیں اس کی کیا صورتحال بنتی ہے. مراد سعید صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرے, کسی کے لیے مشکل نہ ہو, جو بھی ہو لیگل ہو, قانون کے مطابق ہو, تو یہی ہمیں بات کرنی چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.